साउथ इंडिया हज एंड उमरा एसोसिएशन ने एक बड़ा कदम उठाया है। टूर ऑपरेटर्स को सऊदी अरेबिया में होटल के बढ़ते कीमतों, हिंदुस्तानी खाने और वीजा जैसे कई चीजों में दुश्वारियों का सामना करना पड़ता था। इस मामले को हल करने के लिए साउथ इंडिया हज एंड उमरा एसोसिएशन ने सऊदी अरेबिया की एक कंपनी अल एजाजी के साथ मुआहदा किया है। मुआहदे पर दस्तखत करने के लिए इस कंपनी के दो नुमाइंदे मोहम्मद अल हरबी और मेशाल अल जबरी बेंगलुरु पहुंचे। एसोसिएशन ने बेंगलुरु में एक खुसूसी इजलास मुनक्कद किया। तमाम एसोसिएशन के मेंबरान की मौजूदगी में मज़कूरा कंपनी के साथ मुआहदे पर दस्तखत किए गए। साउथ इंडिया हज एंड उमरा एसोसिएशन के जिम्मेदारान का कहना है कि इस मुआहदे से न सिर्फ टूर ऑपरेटर्स को फ़ायदा होगा बल्कि उमरा और हज के आज़मीन को भी फ़ायदा पहुंचेगा। आने वाले दिनों में इसी तरह का एक इजलास सऊदी अरेबिया में भी मुनक्कद किया जाएगा। वाज़ेह रहे, साउथ इंडिया हज एंड उमरा एसोसिएशन के बने 3 साल मुकम्मल हो चुके हैं। ऐसे में एसोसिएशन चाहती है कि वो मुनासिब कीमतों के साथ अच्छी सहूलियात आज़मीन को दें। इसी गरज से इस मुआहदे पर दस्तखत किए गए हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मैं सुल्तान साउथ इंडिया हज उमरा एसोसिएशन से पहले तो तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ सारे बोर्ड मेंबर्स का, सारे मेंबर्स का और सारे टूर ऑपरेटरों का। आज का मीटिंग का जो आगाज़ हुआ है साउथ इंडिया हज उमरा एसोसिएशन की फ़िक्र से, ये फ़िक्र ऐसी है जिसका भलाई, बेहतरी और तरक्की हज उमरा सेक्टर को लाने के लिए ये आज का मीटिंग का आगाज था। और इसके साथ साथ एसोसिएशन का शायद आप सबको पता होगा, पहले से हम लोग बेटरमेंट के लिए, एम्पावरमेंट के लिए, डेवलपमेंट के लिए, टूर ऑपरेटर्स के लिए ये जो भी कर रहे थे, आज उसका 2.5 इयर्स के बाद ये प्लेटफॉर्म आया है अल्हम्दुलिल्लाह। आज जो हमारे मोहम्मद हरब और जाबिर साहब मदीनतुल मुनव्वरा सऊदी अरेबिया से आज इंडिया को आए अल्हम्दुलिल्लाह, और बेंगलोर में आज हमारी जनरल मीटिंग थी, उसमें शिरकत लिए और बहुत सारी चीज़ें यानी होटल्स को लेकर, केटरिंग्स को लेकर, वीज़ा को लेकर, ट्रांसपोर्ट्स को लेकर और मदीनतुल मुनव्वरा हो, मक्कतुल मुकर्रमा हो, ये सब चीज़ों को लेकर आज कॉन्ट्रैक्ट साइन हुए। और ऐसे सब चीज़ें करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को एक होना ज़रूरी है। हम चाहते हैं टूर ऑपरेटर्स स्ट्रांग बने, टूर ऑपरेटर्स हिम्मत से रहेंगे, कारोबार करेंगे तो मुतामिर यानी अल्लाह के मेहमानों को जहमत नहीं होगी। ये इनिशिएटिव लेते हुए एसोसिएशन ने आज ये कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। एसोसिएशन की जानिब से जो भी चीज़ें हो रही हैं ये हमारे साउथ इंडिया टूर ऑपरेटर्सों के लिए, खाना हो, होटल्स हो, वीज़ा हो, ट्रांसपोर्ट हो, मक्कतुल मुकर्रमा में, मदीनतुल मुनव्वरा में, इंशाअल्लाह साउथ इंडिया हज उमरा एसोसिएशन सारों को ट्रांसपेरेंसी के साथ, ताउन के साथ चलेगी और साथ मिलकर करेंगे इंशाअल्लाह। ये उम्मीद करता हूँ अल्लाह की ज़ात से। जज़ाकल्लाहुम्मा खैर। साउथ इंडिया हज एंड उमरा एसोसिएशन से अल्हम्दुलिल्लाह हमें जो ये एसोसिएशन बनाकर यानी कि तकरीबन 3 साल होकर है, इसमें सबसे बड़ा मकसद हमारा जो जाने वाले हुज्जाज उम्रे के लिए जो जाते हैं इनको कई चीज़ की तकलीफ़ नहीं आना है करके बोल के हमें एसोसिएशन बनाए थे। आज इसमें अल्लाह ताला ऐसी कामयाबी दिलेकर है, कई एजेंट्स जो तकलीफ़ें उठा रहे थे ये तकलीफ़ें दूर करना और हाजी खुशी से आकर दुआ करना करके बोल के, इसमें जो मक्का और मदीने में कई जो सऊदियों से भी जाकर हमें मिले, जो होटल के कंपनी वाले, कैटरिंग वालों से सबसे भी मिले, हमारी जो एसोसिएशन के एतबार से भी हमें मालूमात कराने के बाद में वो बहुत खुश है, आपके साथ जुड़कर हमें काम करते हैं करके वादा किए। मदीना से लेकर बेंगलुरु आए हुए हैं,
انہوں نے یہ وعدہ لے کر آ کر ہی جو جانے والے حجاج کو کبھی بھی تکلیف نہیں ہونا کر کے بول کے، وہی مقصد سے ہمیں ہماری ایسوسیشن کام کرتی ہے. اور جو حجاج اکرام کو بھی یہ جو سوشل میڈیا سے ایک میسیج ہے، الحمدللہ یہی سٹیج پہ ہمیں ایک وعدہ کرتے ہیں، ٹول فری نمبر بھی رکھتے ہیں ہمیں ہماری ایسوسیشن سے. کسی حجاج کو بھی تکلیف آ گئی تو ایک کال کرو 24 آورس میں، ہمارے سے جتنی بھی ٹائم نکال کر ہمیں آپ کو سہولت کر کے دیں گے کر کے بول کے ہمیں وعدہ کرتے ہیں. انشاءاللہ مکہ اور مدینے میں بھی کئی علماء اکرام کو لے کر جا کے صحیح طریقے سے عمرہ کرانا ہے. بہت سے جو حالات ایسے ہیں ان کی بات جو کرناٹک والوں کو سمجھ میں نہیں آتی، آندھرا والوں کو سمجھ میں نہیں آتی، اسی لیے ہمیں ہر اسٹیٹ سے 2 آدمی کو ادھر عمرہ کرانے کے لیے، ادھر کے جو سہولتیں کے لیے، جو ہر اسٹیٹ کا جو کھانا پیٹ بھر کے کھانا کھانا ہے، اسی لیے پورا انتظام کر لے کر ہیں. انشاءاللہ اور بھی اس میں جو کامیابی ہوگی، میں سب ایجنٹ سے یہ گزارش کرتا ہوں، ایسوسیشن سے اب سب لوگ جڑے، ایک طاقت بنے. ہمیں ایک طاقت بن گئے تو بہت بہترین سے کام کر سکتے ہیں. آنے والے ہمارے نسلیں، ہمارے بچے بھی دعا دیتے ہیں ہمارے جو بڑے لوگ اچھے کام کریں کر کے بول کے. جو دوسری جو ضروری یہ بات ہے کہ بھائی ادھر ایک بول کے ادھر جا کے ایک کام مت کرو. کوئی ایجنٹ بھی جو حق ہے یہی بتاؤ، جو آنا ہے آئیں گے، نہیں آنا ہے تو نہیں آئیں گے. آپ کی روزی کبھی بھی اللہ تعالیٰ کمی نہیں رکھے گا، یہ تو اللہ کا وعدہ ہے، کسی کو بھی بھوکا نہیں رکھا. حق سے جاؤ، اللہ تعالیٰ بہترین سے بہترین عملات آپ کو ادا کرے گا. یہی ہمیں جو ایسوسیشن سے ہمارے جو چاہتے ہیں، جو بھی جڑنا ہے ہمارے سیکریٹری صاحب سے اور ٹریزرر صاحب سے، سب سے بھی رابطہ کرو، ہماری ایسوسیشن میں جڑو. جو جڑنے والوں کو بھی وہی کام رہتا ہے، نہیں جڑے والوں کو بھی وہی کام رہتا ہے، لیکن جو ہمارے ساتھ میں جڑ کر جو چلتی ہیں ان کو بہت سے فائدہ ہوتا ہے کر کے بول کے میں آپ کو امید کرتا ہوں اور وعدہ بھی کرتا ہوں انشاءاللہ اور بھی بہترین کام کریں گے کر کے. یہ جو ویزے کے اعتبار سے بھی الحمدللہ ویزا ابھی ایسوسیشن میں ہی ہوگا 24 آورس. کوئی ایجنٹ کبھی بھی فون کرے تو اس کو ریسپانڈ ہو کے کام کریں گے. اور جو کیٹرنگ کھانے کے اعتبار سے بھی جب آپ کو یہ کھانا اچھا نہیں ہے تو دوسرا کھانا انتظام کرنے کا بھی کام کریں گے. اور جو ٹکٹیں بھی بہترین سے بہترین ریٹ کو آپ کو دلائیں گے کر کے وعدہ کرتا ہے. یہ ہمارے لیے نہیں، جب ایجنٹ اچھے رہیں گے ان کو سہولت اچھی ملے گی، وہ حجاج حاجیوں کو اچھی سہولت دیتے ہیں کر کے ہماری امید ہے. اس امید کو برقرار رکھیں گے کر کے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. الحمد لله مجموعة أنوار الحجاز ترحب بالضيوف الرحمن حجاج والمعتمرين في منطقة المدينة ومكة، وأهلا وسهلا بكم إن شاء الله. وأشكر الأخ سلطان وأشكر الأخوان وأشكر الأخ أبو فيصل. الحمد لله تمينا الاتفاقية بكل من ما اتخذناه مع تحديد العناصر في الفنادق والتأشيرة والمواصلات والإعاشة وأهلا وسهلا فيكم في المدينة المنورة إن شاء الله. إن شاء الله. بركاته. الله يحييكم ونشكركم على كرم الضيافة. قبل كل شيء نشكركم على كرم الضيافة. الله يحييكم في مؤسسة أنوار الحجاز إن شاء الله في المدينة المنورة، وأيضا إن شاء الله في مكة المكرمة نستقبلكم إن شاء الله. والله يحييكم ونشكركم شكرا كثيرا.